अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मोहम्मद नदीम अपने इंडिविजुअल चैनल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैरियत होंगे। व्यूअर्स, आज मैंने बहुत अहम टॉपिक जो है वो डिस्कस करना है। मैंने डिस्कस करना है कि आज ये जो हालात हैं इसकी वजह क्या है। इसमें इस वक्त हर बंदा जो है वो परेशान है। कोई कारोबार के लिहाज से परेशान है, कोई बीमारी के लिहाज से परेशान है, कोई वैसे जो है वो ज़ाती मामलात के लिहाज से परेशान है। तो वो क्यों परेशान है, इसकी वजह क्या है और इन हालात को कैसे बदला जा सकता है, कैसे बदला जा सकता है इन हालात को, तो मैं इसके बारे में बात करूंगा। सबसे पहले व्यूअर्स, आप सभी से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो व्यूअर्स, सबसे अहम बात जो है वो ये कि बात स्टार्ट करने से पहले मैं सबसे माजरत चाहता हूं कि अगर किसी को मेरे कोई अल्फाज बुरे लगे हों जो मैंने अभी जो है वो बोलना है, अगर किसी को बुरे लगे हो, क्योंकि इंसान जो है वो खता का पुतला है, बाज़ औक़ात पता नहीं चलता है, गलती से कुछ अल्फाज जो है वो ऐसे निकल जाते हैं जिससे कोई दूसरा इंसान जो है वो उसे दुख होता है। तो उसके लिए मैं पहले से माजरत करता हूं। तो अब मैं अपनी बात को जारी रखता हूं। व्यूअर्स, अगर हम थोड़ा सा पीछे चले तो हमें खुद ब खुद आइडिया हो जाएगा कि हालात जो हैं वो कैसे यहां तक पहुंचे हैं। मैं स्टार्ट करता हूं जब बच्चों की परवरिश की जाती है। आप गौर कीजिएगा, आपके इर्द गिर्द भी हो सकता है ऐसा हो। जब छोटे बच्चे होते हैं, बच्चा जब कोई खाना नहीं खा रहा होता तो उसकी वालदा क्या कहती है? उसकी वालदा कहती है, बेटा खा लो नहीं तो मैं फलां को दे दूंगी। फलां को आवाज देगा, बेटा आप आगे ले लो, ये खाना नहीं खा रहा। यहां से जो है वो इब्तिदा हुई है ये हालात खराब होने की, यहां से इब्तिदा हुई है। हमें ये नहीं कहना चाहिए। इस तरह बच्चे में क्या आएगा? बच्चे में इस तरह खुद गर्जी आएगी। वो सोचेगा, वो मानेगा, वो कहेगा कि नहीं, ये जो चीज है ये मेरी है, मैंने किसी को नहीं देनी, मैंने खुद लेनी है, मैंने किसी को नहीं देनी। ये तबाही की वजह है। हमें इसे कंट्रोल करना चाहिए, हमें इसे कंट्रोल करना चाहिए। हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं इसको, मैं अभी इसी पे आता हूं। फिर आगे चल के जो है क्या करते हैं, हम याद रखिएगा, बच्चे वो नहीं सीखते जो हम उन्हें सिखाते हैं। बच्चे वो नहीं सीखते जो हम सिखाते हैं। बच्चे वो सीखते हैं जो वो देखते हैं। जो देखते हैं बच्चे वो सीखते हैं। बच्चे बोलना सीखते हैं, हम नहीं उन्हें सिखाते। वो खुद देखते हैं कि हमारे माँ बाप, हमारे इर्द गिर्द वाले जो हैं वो क्या बोल रहे हैं। वो उर्दू बोल रहे हैं, वो इंग्लिश बोल रहे हैं, वो पंजाबी बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं। बच्चे देख के सीखते हैं। तो ऐसे ही हमें अपना रवैया ऐसा रखना चाहिए कि बच्चे जो है वो हमें देख के सीखें और कल बच्चे कामयाब हों। हमें बच्चों पे नजर रखने की जरूरत है। हमें बच्चों को एतमाद में लेने की जरूरत है। हमें देखना चाहिए कि हमारा बच्चा जो है वो क्या कर रहा है। हमारा बच्चा प्रॉपर खाना खा रहा है या नहीं खा रहा। बच्चे की स्टडी कैसी जा रही है। बच्चा पढ़ क्या रहा है, बच्चा पढ़ कैसे रहा है। यहां से इब्तिदा होती है, यहां से इब्तिदा होती है। तो तरबियत जो है वो जरूरी है और हर किसी को इसकी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। हर किसी को इसकी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। हर किसी को जो है वो हालात ठीक करने पड़ेंगे। जो हो गया सो हो गया, लेकिन हमें उससे सीखना चाहिए। हमें सीख के आगे बढ़ना चाहिए कि हम आगे जो है वो कैसे कर सकते हैं। अपनी औलादों को जो है वो हम सीधी राह पे कैसे चला सकते हैं। हम कैसे उन्हें बता सकते हैं कि बेटा नहीं, ये रास्ता गलत है,
یہ رستہ ٹھیک ہے، اس رستے پہ یہ جو ہے وہ بہت پریشانی آگے چل کے آئیں گی، یہ رستہ جو ہے دیکھنے میں دشوار لگ رہا ہے لیکن آگے چل کے جو ہے وہ آسان ہوگا، ہمیں یہ بتانے کی ضرورت ہے۔ اس لیے یہاں سے جو ہے وہ ابتدا ہوئی ہے۔ اگر ہم تھوڑا سا جو ہے وہ ریمائنڈ کریں تو ہمیں پتہ چلے گا عبدالستار ایدھی کی زندگی کو دیکھ کے، کیا تھے وہ؟ ایک انسان تھے لیکن پوری دنیا میں ان کا نام تھا، انہوں نے انسانیت کی اس قدر خدمت کی، پوری دنیا مانتی ہے انہیں۔ کیا تھا ان کی پرورش کیسے ہوئی؟ تو ویورز ان کی پرورش ایسے ہوئی کہ جب وہ چھوٹے تھے، جب سکول جاتے تھے تو ان کی ماں جو ہے وہ 2 روپے دیتی تھی، پاکٹ منی جو ہے وہ 2 روپے دیتی تھی، اور عبدالستار ایدھی کی والدہ کہتی تھی عبدالستار ایدھی صاحب کو کہ بیٹا یہ 2 روپے لو، ایک آپ نے خود کھانا ہے اور ایک آپ نے دوست کو کھلانا ہے، اسے کھلانا ہے جس کے پاس نہیں ہے یا جس کے پاس کم ہے اسے کھلانا ہے۔ وہاں سے تربیت شروع ہوئی تو اس کا کیا نتیجہ نکلا آپ سب کے سامنے ہے، پوری دنیا میں جو ہے ابھی تک یاد کیا جاتا ہے انہیں، اچھے کام کیے انہوں نے کیونکہ پرورش اچھی ہوئی تھی، تربیت اچھی ہوئی تھی۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم جو ہے وہ اپنے چھوٹوں کی تربیت اچھی کریں، ہر کسی کو کرنی چاہیے، ہر کسی کا اپنا کردار ہے، یہ نہیں ہمیں کہنا چاہیے کہ نہیں جی فلاں کو کرنا چاہیے فلاں کو کرنا چاہیے، ہمیں خود سے سٹارٹ کرنا چاہیے، خود سے ہمیں سٹارٹ کرنا چاہیے کہ ہم خود کو کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اگر ہم خود ٹھیک ہوں گے تو ہی جو ہے وہ ہمیں دیکھ کے معاشرہ ٹھیک ہوگا۔ وہ کیا اقبال نے خوب کہا ہے، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ کہ ایک فرد سے کہانی شروع ہوتی ہے، ایک فرد سے، ایک فرد ٹھیک ہوگا وہ پھر اپنے ساتھ باقیوں کو بھی ٹھیک کرے گا اور اس طرح کاروان چلتا رہے گا۔ تو ویورز ہر کسی کو جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا۔ اس کی مثال میں آپ کو ایک واقعے سے دیتا ہوں، یہ میرے والد صاحب نے جو ہے وہ ہمیں بتایا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ایک کمرے میں جو ہے کافی دوست جو ہے نا وہ سو رہے تھے، ان میں سے ایک جو ہے وہ جاگ رہا تھا لیکن وہ بھی سستی میں تھا، باقی سارے سو رہے تھے بس ایک جاگ رہا تھا۔ تو باہر جو ہے وہ کیا ہوا کہ دروازے پہ دستک ہوئی ہے، دروازے پہ دستک ہوئی ہے تو کسی نے دروازہ نہیں کھولا کیونکہ سارے سوئے ہوئے تھے، بس ایک جاگ رہا تھا۔ تو اس نے کیا کہا آپ ذرا یہ سنیے گا، اس نے کہا کہ باقی تے سارے آلک دے مارے نے، مطلب آلک دے مارے مطلب سارے سست ہیں، تو اس نے کہا باقی تے سارے آلک دے مارے نے، میریاں لتاں سائڈ تے کر دے۔ تو یہ افسوس کی بات ہے، ہمیں اتنا جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے، ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے، ہمیں اس کے مطابق پھر چلنا چاہیے، ہمیں دوسروں پہ ہی نہیں ڈال دینا چاہیے کہ یہ اس کی ذمہ داری ہے اس کی ذمہ داری ہے، سر ہماری بھی کچھ ذمہ داری ہے، ہمیں بھی اپنی ذمہ داری پوری کرنی پڑے گی، تبھی یہ ملک جو ہے وہ آگے چلے گا، تبھی حالات بہتر ہوں گے۔ ویورز اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو، آپ کو پسند آئی ہو تو آپ اس کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔